रही हैं और इंशाल्लाह वो आएंगे कहाँ से, थोड़ा रोशनी डालें, क्योंकि $1 अरब की तो आपकी किस्त है, तो बाकी का अगर आप चाहें कि $5 अरब लेना है तो एक ये निकालें, $4 अरब और आप एंटिसिपेट करें, 4 कहाँ से आएगा? नहीं, देखिए वो हमारा 2 अरब सऊदी अरेबिया की कमिटमेंट है, फर्म कमिटमेंट है, वो डिपॉजिट आना है और आएगा इंशाल्लाह। कब तक? इंशाल्लाह हमारी कोशिश है कि 12 अगस्त से पहले हो, 12 अगस्त जुलाई से एंड जुलाई तक हो इंशाल्लाह, अल्लाह चाहे तो इंशाल्लाह होगा। इसलिए यूएई की बड़ी क्लियर कमिटमेंट है, $1 अरब वो हो जाएगा। हमारा वर्ल्ड बैंक हमने सब कुछ कर दिया, मुकम्मल कर दिया, जो 3 साल से रुका था हमारा राइज 2 प्रोग्राम जो था फिस्कल रिफॉर्म्स का, वो मैंने मेरे आने के बाद हमने वो चारों के चारों प्रोजेक्ट मुकम्मल किए हैं। 450 वो और 250 अरब आपको AAAB से चाइना को फाइनेंसिंग थी, 450 ईच। उन्होंने 200 मिलियन फ्लड की वजह से उसको प्री पर्पस करके दे दिया हुआ है, तो 700 वो हो गया, को 300 मिलियन में जेनेवा के प्लेजेस है, तो ये हमारा आप कहते हैं चौथा बिलियन है। और 5वां बिलियन जो हमारा आपने खुद ही कहा कि IMF का है, और उसके अलावा जो इसमें फाइनेंसिंग गैप अभी भी जो उन्होंने हमारे SBA में ली है वो 5.6 है। मैं इस डिबेट में नहीं जाना चाहता। वो 600 कहाँ से आएगा? वो 600 इन द प्रोसेस अरेंजमेंट्स इंशाल्लाह इन प्लेस है। अभी वी आर डूइंग इट वेल बिफोर 12th इंशाल्लाह $600 मिलियन का अरेंजमेंट। जब आप 12 को जा रहे होंगे, 12 जुलाई, मैं 12 अगस्त की बात आप कर रहे हैं, अभी तो हमारे पास 40 दिन है। तो 12 जुलाई में प्रोग्राम में जाने से पहले तो आप इस 600 की भी कमिटमेंट देख रहे होंगे कहीं से? कमिटमेंट नहीं, बल्कि मैं उनको मुझे देना है कि 600 मिलियन अरेंज हो गया। तो ये आपका एक मोटा नंबर ये हो गया कि अब आपको 12 अगस्त तक 14 ठीक है, 14 से $15 अरब के रिजर्व छोड़ दें। जी जिसके लिए आप एंटिसिपेट कर रहे हैं कि कम स्टेट बैंक के पास $9 अरब पड़ा होगा जिस दिन आप ऑफिस छोड़ रहे होंगे। इंशाल्लाह तो ऑफिस छोड़ देंगे 6 हफ्ते में, या कोई दिल है अभी कि नहीं, वो फर्म प्लान अभी तक तो अल्लाह को जो मंजूर यही है कि 12 वैसे भी आपको ऑफिस छोड़ना पड़ेगा अनलेस आप कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सऑर्डनरी प्रोविजन को इन्वोक करें, इमरजेंसी वाली जो है, अदरवाइज तो आपको 12 अगस्त को तो ऑटोमेटिकली टेन्योर खत्म होगा, तो असेंबली स्टैंड डिसॉल्व्ड। अच्छा, एक बड़ा इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि पॉलिटिकल इकोनॉमी के इश्यूज है, मैं साथ साथ उसको मिला। जी बताएं। अभी नवाज शरीफ का आपके ऊपर ट्रस्ट है, उसने सिंगल हैंडेडली डार साहब के हाथ में वो दिया हुआ है कि आपने निगोशिएट करना है, इकोनॉमिक इश्यूज को हैंडल करना है, पॉलिटिकल इश्यूज भी इवन आप क्लीनी रोल आपके साथ। उनकी मेहरबानी जी। 12 अगस्त के बाद आप फाइनेंस मिनिस्टर नहीं होंगे, एक केयर टेकर सेटअप होगा। केयर टेकर्स कौन होंगे जो इस प्रोसेस को लेके आगे चले? देखिए, नोबडी नोज। केयर टेकर तो एक आपको भी पता है कि एक ऑप्शंस, एक जो सिस्टम आइन में दिया हुआ है 18वीं तरमीम के बाद, तो लीडर ऑफ द हाउस, लीडर ऑफ द अपोजिशन एक नाम पे इत्तेफाक करेंगे और फिर वो खुद सेलेक्ट करते हैं। तो आपको पता है काबीना नहीं होती, सिर्फ प्राइम मिनिस्टर आपने केयर टेकर देना है, और उसके बाद अभी तो लीडर ऑफ द अपोजिशन भी घर के ही हैं, तो आप ही ने तय करना है। राजा साहब ने कहना जेड़ा तुसी क्या वही कर देंगे, दसो कीड़ा कितकिनु करना दे। जी को अच्छी चॉइस ही होगी इंशाल्लाह। सुनने में आ रहा है कि किसी कारोबारी शख्सियत से कोई नवाज शरीफ की मुलाकात करवाई गई है। नहीं, मियां साहब की तो कोई ऐसी मुलाकात इस हवाले से कोई नहीं है। केयर टेकर जो मुतवक्को है किसी का राब्ता नवाज शरीफ से करवाया गया? नहीं, मियां साहब से किसी का राब्ता ऐसी से नॉट टू माय नॉलेज। अच्छा, हमारे सुनने में 2 चीजें आई थी। एक तो किसी कारोबारी शख्सियत से राब्ता पिंडी ने भी किया और दे वांटेड कि वो कॉन्फिडेंस रखने के लिए किसी को लगाया जाए आगे, और फिर नवाज शरीफ के साथ उसकी क्लियरेंस ली गई। आई डोंट नो कि वो मुलाकात फिजिकल है या उनसे नाम डिस्कस किया गया, लेकिन ये खबर मार्केट के अंदर है। मेरे फ्रैंकली हमने नाम कौन से मेरे नाम जेरे गौर कितने? वो तो जो मीडिया में चल रहे हैं 4-5 नाम चल रहे हैं, उसमें कौन सी बॉडी नाम दुरुस्त है जी? जो मीडिया में नाम चल रहे हैं, बट आई एम श्योर पीपल अपने नाम फ्रॉड खुद करवाते हैं। ये तो हमारी बदकिस्मती है। आपके साथी यहाँ बैठे हुए, मैं उनका नाम नहीं लेता, बेचारे नौकरी उन्होंने करनी है, इनका नाम अगर मैं खुद ही छाप दूं तो इस तरह ये बन नहीं सकते ना। जी देयर मस्ट बी सम कंसीडरेशन जिसमें आपका पिंडी भी ऑन बोर्ड हो और आप हुकूमत में बैठे लोग भी ऑन बोर्ड। देखिए, जो जैसे आइन में मैंने अर्ज किया कि वो 2 शख्सियात ने एग्री करना है। ऑनेस्टली स्पीकिंग, अभी तक कोई नाम अंडर डिस्कशन मेरे नॉलेज में नहीं है। मैंने मीडिया में जरूर 4-5 नाम पढ़े हैं, 2-3 ऐसे हैं जिन्होंने माजी में भी 2-3 दफा इस इकोनॉमी का पट्टा पटाया, और अभी भी नाम चल रहा है। मुझे हंसी आती है कि यार वो नाम जिन्होंने एक दफा नहीं, मोर देन वंस इकोनॉमी को टैंक करके छोड़ के तो पकड़ा बरी पे चले गए, तो वो तो नाम वो भी फिर रहे हैं मार्केट में। तो मैं आपको बराह रास्त इस पे पूछूंगा। जिस दिन हफीज शेख साहब को दोबारा लगाने की फाइनेंस मिनिस्ट्री की बात हो रही थी, तो मैंने उन्हें मिसाल दी जो साहब ये फैसला साजी के अमल में शामिल थे। मैं नाम उनका ले नहीं रहा, छोड़ रहा हूँ उनका नाम।
تو میں نے انہیں کہا کہ جنرل کیانی نے پیپلز پارٹی کے اوپر کرپشن کے بڑے چارجز تھے، تو فرمائش کر کے ان کو لگوایا تھا وزیر حفیظ شیخ صاحب کو کہ یہ صاف آدمی ہے، کرپشن نہیں کرے گا، لیکن ہی واز ٹوٹل فیلئر ایز فائنانس منسٹر. بیٹھ کی اکانومی آپ کا یہ بجلی کا سر دن سے انہوں نے پار کر دیا تھا پاور سیکٹر ہولڈنگ کمپنی میں، آج تک ہم پھنسے ہوئے ہیں. تو آپ ان کو مت کنسیڈر کریں، ناٹ اے گڈ چوائس. پھر میں نے عمران خان کو میسج کیا کہ آپ کا یہ نام چل رہا ہے تو آپ کو غور و خوض کرنا چاہیے، ناٹ اے رائٹ چوائس. ان کا نام پھر آ جاتا ہے کیونکہ اسٹیبلشمنٹ بڑا ہیوی رول ہوتا ہے ان کا اس ڈیسیژن میکنگ کے عمل میں. کیا حفیظ شیخ کو چوائس ہونا چاہیے یا کسی بزنس لیڈر کو چوائس ہونا چاہیے یا کسی پولیٹیشین کو ہونا چاہیے؟ آپ کے خیال میں ترجیح کس کی ہونی چاہیے؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ میں پرسنلی حفیظ شیخ کے خلاف ہوں کیونکہ وہ 3 دفعہ فیل ہو چکا ہے، چوتھی دفعہ میں ذاتیات میں نہیں آنا چاہتا. میرا ان سے اچھا تعلق رہا ہے جب میں اپوزیشن میں بھی تھا، اور 2 ٹینیورز انہوں نے جب گزارے ہیں تو نتھنگ اگینسٹ اینی باڈی. ایک دفعہ آپ کے دور میں انہوں نے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر بننے کی بھی کوشش کی. جی آخری میں چھوڑ دیا تھا انہوں نے، آخری مہینے ذاتی خزانہ چھوڑ کر مجھے یاد ہے پرائم منسٹر میں سب. جی لیکن یہ ہے کہ انڈیویجول کو ہم اگر ایکسکلوڈ کر دیں تو بہتر ہوگا. آئی تھنک اینی باڈی، میں آپ کو بتاتا ہوں، ایسا بندہ میں چننا چاہیے جو ان ریفارمز کو آگے لے کے چلے اور یہ 3 مہینے ضائع نہ ہو. اور وہ بندہ بزنس سے ہونا چاہیے، پولیٹیشین ہونا چاہیے، بیوروکریٹ ہونا چاہیے، کون ہونا چاہیے؟ کوئی بھی ہو سکتا ہے، پولیٹیشین بھی ہو سکتا ہے. واٹس رانگ وتھ پولیٹیشین؟ میں ویسے کہہ رہا ہوں کہ محمد میاں سومرو چیئرمین پولیٹیشین آفٹر کسی زمانے میں محمد میاں سومرو بی بی کے اسیسینیشن کے بعد 3 مہینے جو پیٹرولیم کا ایشو تھا اس کو ایڈریس نہیں کر سکے. یہ آپ ذہن میں رکھیے گا. نہیں وہ ٹھیک ہے، میں صرف یہ اس وجہ سے ہم کرائسس میں یو نیڈ اے ڈیسیژن میکر. تو ڈیسیژن میکر صرف سیٹ آکوپائی کرنے کے لیے آپ کو ایک چہرہ نہیں چاہیے. میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ ایسا بندہ ہو چاہے کہیں بھی ہو، پولیٹیشین ہو یا وہ بزنس سے ہو، نو ایشو. یہ پروسیس کب سٹارٹ ہوگا؟ یہ پروسیس آپ کو پتا ہے کہ وہ اس میں 3 دن اگر نہیں ہو آپس میں تو 3 دن ایک ہوتے ہیں، پھر 3 دن وہ کمیٹی میں جاتا ہے، پھر نہ ہو تو پھر اسی بھی طرح سے کوئی انٹریکشن سٹارٹ ہوا ہے. آئی تھنک اینڈ آف اگست کے شروع میں فرسٹ ویک میں ہو جانا چاہیے. فرسٹ ویک میں ہونا چاہیے. جی ابھی نہیں ہو رہا. اب ناٹ ٹو مائی نالج. میں تو نواز شریف صاحب دبئی میں کیا کر رہے ہیں بیٹھ کے؟ ان کی اپنی وزٹ ہے، فیملی وزٹ ہے، دیٹس آل. نہیں وہ پولیٹیکل میٹنگز کر رہے ہیں. وہ تو ظاہر ہے جہاں بھی جاتے ہیں لوگ، وہ تو لندن میں بھی روز پولیٹیکل میٹنگ ہوتی ہے. اب سعودی عرب جا رہے ہیں، گھومنے کے لیے جا رہے ہیں، ان کا بیٹا ہوتا ہے تو وہ بھی فیملی پارٹی ریلیجیس. تو سر دبئی میں اور عمرہ کے لیے تو میاں صاحب جا رہے ہیں، وائی ناٹ ان اسلام آباد لاہور فیملی سے بھی ملیں اور ملاقاتیں بھی کریں؟ انشاءاللہ آئیں گے، بڑی جلدی آئیں گے. کب؟ انشاءاللہ بڑی جلدی آئیں گے، الیکشن سے پہلے ادھر ہوں گے انشاءاللہ. 12 اگست کو اگر آپ کا آفس ختم ہو رہا ہے تو 60 دن کی مدت بنتی ہے. کتنے 60 دن؟ 60 دن یا 90 دن، ایک دن اگر پہلے چھوڑ دیں وہ اب تو ایسی بھی نا جی، وہ اس میں تو ہمارا کوئی ہم ڈکٹیٹ تو نہیں کر سکتے. کیئر ٹیکرز کو نیسیسریلی ٹول نہیں دینا چاہیے. شارٹیسٹ پاسبل ٹائم الیکشن ہو کے نہیں ایک مستقل حکومت. میں اس پہ آپ سے ایمفیسس کروں گا دوبارہ، نو میٹر کہ کس فیلڈ سے ہو، بزنس سے ہو، سیاست سے ہو، پروفیشنل ہو، لیکن کمٹمنٹ کلیئر ہو کہ ان جو یہ ریفارمز ہم کر رہے ہیں، دیکھیں یہ ایک دن میں یہ تباہی نہیں ہوئی. 24ویں معیشت آپ کی بن چکی تھی مطلب 2017 میں، وہی تھی جو 2013 میں اکنامک یعنی انڈیکیٹرز اتنے برے تھے، میکرو اکنامک انڈیکیٹرز ہمارے سارے انسٹیبل تھے. وی آر ڈکلیئرڈ میکرو اکنامک انسٹیبل کنٹری. میں آپ کو یاد کرا رہا ہوں، جنوری فیبرری 2013 بفور جنرل الیکشن، اینڈ 6 سے 7 مہینے کا پریڈکشن تھی ڈیفالٹ کی. اب اتنی آپ نے ایز اے کنٹری، ایز اے نیشن اور پھر ایز حکومت تو ہم نے جو پیک کاٹی اور ملک کو 24ویں معیشت میں لے گئے، لوسٹ انفلیشن، لوسٹ اپنا پالیسی ریٹ 5.5%، سی پی آئی 4%، 6% آپ کی گروتھ، بیسٹ اسٹاک مارکیٹ ان ساؤتھ ایشیا، 5th بیسٹ ان دا ورلڈ، ہائیسٹ فارکس ریزرو. آج تک وہ تو گزر گیا نا سارا کچھ. نہیں تو گزر تو کیا، آج ہم جہاں کھڑے ہیں نہ مطلب صاحب کیوں گزرا. آئی تھنک یو پیپل شوڈ بی ڈیمانڈنگ. دیکھیں جب تک یہاں میں نہیں کہہ رہا کہ پھانسی لگا دوں لوگوں کو، بٹ اٹ مسٹ بی اسٹیبلش کہ وائی دس بیڈ ایکسپیرینس، وائی دس پروجیکٹ 2010 واز لانچ، اس نے ساری تباہی کی ہے. یہ اسٹیبلشمنٹ کا رول تھا. یہ جس کا بھی ہو برنگ دیم ٹو دی پبلک اینڈ سے کہ ہمیں معاف کر دیں، ہم نے غلط کیا تھا. وائی ناٹ؟ پیپ نے اتنا بڑا اپنے سانحہ کر دیا اکانومی کے ساتھ. آج پاکستان جو ایک جس کی دنیا میں تعریفیں کر رہی تھی، آپ کو یاد ہے 2017 میں تمام ہیڈ آف آل کبھی آئے پاکستان کی تاریخ میں، ورلڈ بینک، ڈاکٹر کم، کرسچن لاگارڈ، ایم ڈی IMF، نکاؤ پریزیڈنٹ اپنا ADB، IFC کا ہیڈ اپنا فلپی،
उधर अपना AAAB का प्रेसिडेंट अपना जिन सर ये सारे आके आपको कॉम्प्लीमेंट करते थे, आपके मुल्क में प्राइम मिनिस्टर पे कॉल ऑन करते थे, मेरे साथ ये सरीना और मेरियट में बैठ के तो पाकिस्तान की तारीफें करते थे। हिम्मत दिखाएं 2011 अक्टूबर से लाहौर से जलसे से शुरू करें जी, 2014 के धरने के पीछे जो जिनका रोल था उनको भी साथ पकड़े, बिल्कुल, और कौमी असेंबली और पार्लियामेंट में फ्लोर की मैं रिपीट कर रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा कि हम उनको खुदा न खास्ता कोई जेलों में डालें, फांसी लगाए, वो एडमिट तो करें ना।